7 फरवरी 2016 की सुबह बांग्लादेश बैंक के डायरेक्टर ज़वार बी हुदा ने 10वीं मंजिल पर जाने के लिए लिफ्ट ली। वो तेज़ी से इमारत की तरफ बढ़ रहे थे। वो एक मसले के बारे में सोच रहे थे जो कई दिनों से इनके दफ्तर को परेशान कर रहा था। प्रिंटर। ये कोई आम प्रिंटर ना था, ये एक ख़ास मशीन थी जो बैंक के सॉफ्टवेयर से मुंसलिक थी और खुदकार तरीके से मुसलसल लेन देन की रिपोर्ट्स प्रिंट करने के लिए डिज़ाइन की गई थी। ये प्रिंटर बहुत अहम था और इसका काम ना करना एक संगीन मसला था। नाज़रीन, 2 दिनों तक मुसलसल मसला हल करने की कोशिश के बाद आखिरकार प्रिंटर दोबारा काम करने लगा, लेकिन मामूल की रिपोर्ट की बजाय बड़ी तादाद में गैर मुतवक्का रिपोर्ट्स प्रिंट करना शुरू कर दिया गया। जल्द ही ये वाज़िया हो गया कि कुछ बहुत गलत हो रहा है। न्यूयॉर्क फेडरल रिजर्व को बांग्लादेश बैंक के पूरे अकाउंट को खाली करने की हदायत मसूल हुई। बैंक के मुलाजमीन घबरा कर इस नोटिफिकेशन को रोकने की कोशिश करने लगे, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। बांग्लादेश ने अभी अभी $1 बिलियन खो दिए थे। जनवरी 2015 की रात गए बांग्लादेश बैंक के मुलाजमीन को इनबॉक्स में खामोशी से एक ईमेल आई। ये तूफान से पहले की खामोशी थी। ईमेल एक सादा जिप फाइल की तरह लग रही थी जो कि नौकरी की दरख्वास्त के तौर पर भेजी गई थी, लेकिन इसमें खतरनाक मेलवेयर था। हैकर्स ने इस मेलवेयर को बैंक की सिक्योरिटी में दाखिल होने के लिए डिजाइन किया था। एक के बाद एक कई मुलाजमीन ने बेखबरी में जिप फाइल खोली, जिससे हैकर्स को बैंक के सिस्टम में पहला रास्ता मिला। बीमारी की तरह मालवेयर ने बैंक के नेटवर्क में फैलना शुरू कर दिया। ये कोई आम मालवेयर ना था, ये एक जदीद खसूसी तौर पर तैयार किया गया प्रोग्राम था। इसने खुफिया इनक्रिप्ट चैलेंजेस बनाए और बैंक के सिस्टम का नक्शा बनाया। अगले साल के दौरान हैकर्स ने इस मालवेयर को इस्तेमाल करते हुए बैंक के नेटवर्क में छुपे हुए रास्ते बनाए और महफूज राब्ते के लिए तरीके तैयार किए। इन्होंने बड़ी एहतियात से देखा कि बैंक के मुलाजमीन कैसे काम करते हैं और कैसे पैसे की मुंतकली की जाती है। आखिरकार इन्होंने दरियाफ्त किया कि बैंक स्विफ्ट नामी एक सिस्टम इस्तेमाल करता है जो सोसाइटी फॉर वर्ल्ड वाइड इंटर बैंक फाइनेंशियल कम्युनिकेशन का सिस्टम था। टेली कम्युनिकेशन एक महफूज मैसेजिंग नेटवर्क है जो बैंक और मालियाती अदारे इंटरनेशनल पैसों की मुंतकली के अहकामात और मालूमात भेजने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आसान लफ्जों में ये एक हाई टेक सिस्टम है जिस पर दुनिया भर के बड़े मरकजी बैंक इन्हसार करते हैं। ये नेटवर्क इंतहाई जदीद था, जैसे एक डिजिटल किला जो ममालिक के मालियाती निजाम की हिफाजत कर रहा हो। मगर हैकर्स ने फिर भी इसमें घुसने का रास्ता ढूंढ लिया, लेकिन इन्हें 3 बड़े मसाइल का सामना था। पहला मसला था बांग्लादेश बैंक में वो प्रिंटर जो खुदकार तरीके से स्विफ्ट ट्रांजैक्शन रिपोर्ट्स प्रिंट करता था। दूसरा मसला था कि स्विफ्ट सिस्टम पर बांग्लादेश बैंक की शनाख्त को बगैर किसी गलती के नकल करना ताकि इनकी जाली ट्रांसफर एप्लीकेशन यूएस फेडरल रिजर्व को असली लगे। तीसरा मसला ये था कि बांग्लादेश बैंक के अपने अकाउंट्स में इतने पैसे ना थे कि इन्हें हैक करने का फायदा होता, लेकिन बैंक ने यूएस फेडरल रिजर्व में अरबों डॉलर रखे थे जो स्विफ्ट ट्रांजैक्शंस के जरिए हैकर्स के लिए काबिल रसाई हो सकते थे। पहले 2 मसाइल हल करने के बाद हैकर्स बांग्लादेश बैंक को एक बेहतरीन नकाब के तौर पर इस्तेमाल करके बड़ी रकम चोरी करने की तैयारी में थे। लेकिन सवाल ये है, बांग्लादेश बैंक ही क्यों? बांग्लादेश की मईशत तेजी से तरक्की कर रही थी, लेकिन फिर भी ये एक तरक्की पजीर मुल्क था। इसका मरकजी बैंक अमीर ममालिक के बैंकों की तरह ताकतवर सिक्योरिटी सिस्टम्स नहीं रखता था जो साइबर हमलों को रोक सकें। हैकर्स ने इस फर्क को सुनहरी मौका समझा। बैंक इतना मालदार था कि हैक करने का फायदा हो और इतना कमजोर था कि हैक किया जा सके। जब वो सही मौके का इंतजार कर रहे थे तो वो प्रिंटर का मसला हल करने के लिए मजीद जदीद मालवेयर तैयार कर रहे थे। नेटवर्क तक अपनी रसाई के जरिए इन्होंने पता लगाया कि ट्रांजैक्शन लॉग्स प्रिंट करने वाला प्रिंटर एक कंप्यूटर से कंट्रोल होता है जिसे मुसलसल मुलाजमीन मॉनिटर करते थे जो हर ट्रांजैक्शन की तस्दीक करते थे। कंप्यूटर बंद करने या मुलाजमीन को लॉग आउट करने की बजाय हैकर्स ने एक मजीद होशियार मंसूबा बनाया। इन्होंने ऐसा मालवेयर तैयार किया जो हाइस्ट वाले दिन प्रिंटर को लॉग्स प्रिंट करने से रोक दे ताकि ये एक तकनीकी खराबी लगे। इस तरह इनकी जाली सरगर्मियां प्रिंटर की खराबी के पीछे छुप जाएंगी। अपना प्लान मुकम्मल करने के बाद हैकर्स को चोरी शुदा रकम भेजने के लिए जगह की जरूरत थी। इन्होंने 5 अहम अकाउंट्स कायम किए। इनमें से 4 अकाउंट मई 2015 में फिलिपाइन RCBC बैंक में खामोशी से खोले गए। हर अकाउंट में इब्तदाई तौर पर $500 जमा किए गए। 5वां अकाउंट श्रीलंका में खोला गया। बतौर बैंक ऐप इन्होंने दुनिया भर में मजीद अकाउंट्स भी सेट किए जो लाखों डॉलर वसूल करने के लिए तैयार थे। यूं एक
ایسی ڈکیتی کی بنیاد رکھی گئی جو پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ ناظرین، جمعرات 4 فروری 2016 کی رات کو ہیکرز نے اپنے منصوبے کے عمل کو شروع کیا۔ جیسے ہی بنگلہ دیش بینک کے ملازمین دن کا کام کر کے گھر چلے گئے، ہیکرز نے سوئفٹ بینک کنٹرول کرنے والے کمپیوٹر میں لاگ ان کیا اور وہ سب کچھ شروع کیا جس کی انہوں نے 1 سال سے تیاری کر رکھی تھی۔ اس منصوبے کو اور بھی زیادہ زبردست بنانے والی چیز وقت کا انتخاب تھا۔ اس کی منصوبہ بندی انتہائی چالاکی سے کی گئی تھی اور اس کا سب سے اہم حصہ مختلف ٹائم زون تھا۔ بنگلہ دیش میں سوئفٹ ٹرمینل، نیو یارک میں امریکی فیڈرل ریزرو اور فلپائن میں وصول کرنے والے بینک سب مختلف ٹائم زون میں تھے۔ یہ ہیکرز کے حق میں کام آیا۔ بنگلہ دیش میں ہفتے کا اختتام جمعرات کی رات سے شروع ہوتا ہے، اس لیے جیسے ہی ہیکرز نے اپنی کارروائی شروع کی، بینک اتوار کی صبح تک خالی رہتا۔ لیکن نیو یارک میں یہ ابھی جمعے کی صبح تقریباً 9:36 تھی، یعنی امریکی فیڈرل ریزرو کے پاس پورا دن تھا کہ وہ رقم کی منتقلی کی درخواستوں پر عمل کریں۔ ہیکرز کے لیے چیزیں اور بھی بہتر ہوتی گئیں کیونکہ پیر 8 فروری کو فلپائن میں چینی نیا سال تھا، جو کہ ایک بینک کی چھٹی کا دن تھا، جس سے انہیں رقم منتقل کرنے کے لیے مزید وقت مل گیا۔ ہیکرز کے پاس جمعرات سے پیر تک 3 مختلف ٹائم زون کا فائدہ اٹھانے کا وقت تھا۔ جمعے کی صبح نیو یارک میں فیڈرل ریزرو کو بنگلہ دیش بینک کی طرف سے آنے والی بہت سی سوئفٹ منتقلی کی درخواستیں وصول ہوئیں۔ نیو یارک فیڈرل ریزرو نے ان درخواستوں پر کارروائی شروع کر دی اور $951 ملین ہیکرز کے مختلف اکاؤنٹس میں ایک کے بعد ایک بھیجے۔ اس مقام پر ہیک مکمل ہو چکا تھا۔ ہیکرز نے کامیابی سے بنگلہ دیش بینک میں گھس کر لاکھوں ڈالرز کی درخواست کی جو ان کے اکاؤنٹس میں بھیج دیے گئے۔ جمعے کے دن فیڈرل ریزرو کو تقریباً $1 بلین منتقل کرنے کے لیے 35 مختلف اکاؤنٹس میں رقم بھیجنے کی درخواستیں موصول ہوئیں۔ ہیکرز نے پھر سوئفٹ سسٹم سے لاگ آؤٹ کر کے کرائم کا ثبوت مٹانے کی کوشش کی۔ اس کے لیے انہوں نے مالویئر کا استعمال کیا۔ اگلے دن بینک کے ڈائریکٹر زوار نے دیکھا کہ پرنٹر کام نہیں کر رہا تھا، لیکن انہوں نے اسے ایک تکنیکی مسئلہ سمجھا۔ تاہم جب بینک ملازمین سوئفٹ ٹرمینل تک ایکسیس حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہوئے ایرر میسیجز دیکھنے لگے تو انہیں اندازہ ہوا کہ کچھ غلط ہے۔ انہیں فیڈرل ریزرو سے تقریباً $1 بلین کی ادائیگی کی درخواستوں پر سوال اٹھانے والے پیغامات ملے۔ زوار نے فیڈرل ریزرو سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن چونکہ نیو یارک میں ہفتہ تھا، کسی نے جواب نہ دیا۔ مایوسی میں انہوں نے ای میلز اور فیکس بھیجے اور تمام ٹرانزیکشن کو روکنے کی اپیل کی۔ بنگلہ دیش بینک نے اپنے سرورز بند کر دیے اور فنڈز واپس حاصل کرنے کے لیے مختلف بینکوں سے رابطہ کیا۔ انٹرنیشنل رقم کی منتقلیاں براہ راست فیڈرل ریزرو سے وصول ہونے والے اکاؤنٹس تک نہیں جاتی، وہ کئی مختلف بینکوں سے گزرتی ہیں، جس سے مزید الجھن پیدا ہوئی۔ لیکن کچھ الگ ہوا۔ نیو یارک میں ایک خودکار نظام نے 30 ٹرانزیکشن کو دستی جائزے کے لیے فیلڈ کر دیا۔ سوئفٹ آرڈر میں موجود ایک لفظ امریکی پابندیوں سے بچنے والے ایک ایرانی جہاز کے نام سے میل کھاتا تھا، جس سے جائزے کا عمل شروع ہوا۔ اس غلطی کی وجہ سے $870 ملین کی رقم روک دی گئی۔ بدقسمتی سے 5 ٹرانزیکشن گزر گئی، جن میں $20 ملین کا ایک ٹرانسفر سری لنکا کے ایک اکاؤنٹ میں شامل تھا۔ تاہم اکاؤنٹ کے نام میں ایک سپیلنگ کی غلطی کی وجہ سے اس ٹرانسفر کو بھی فیلڈ کر دیا گیا اور رقم بنگلہ دیش بینک کے نیو یارک اکاؤنٹ میں واپس آ گئی۔ صرف 4 ٹرانزیکشن مکمل ہوئی اور $81 ملین فلپائن کے RCBC بینک کے اکاؤنٹس میں منتقل ہو گئے۔ ہیکرز نے چینی نیا سال کی چھٹیوں کا فائدہ اٹھایا جب RCBC بینک بند تھا، جس کی وجہ سے بنگلہ دیش بینک کو یہ منتقلی روکنے میں ناکامی ہوئی۔ $81 ملین میں سے 30 ملین ایک چینی شہری کو دیے گئے جو پھر غائب ہو گیا۔ باقی $51 ملین فلپائن کے 2 کسینوز میں منتقل کیے گئے، 30 ملین سولر کسینو اور 20 ملین مڈ آئس کسینو کو۔ کسینو منی لانڈرنگ کے لیے ایک مثالی جگہ تھی کیونکہ وہاں کے قانون کمزور تھے۔ ہیکرز کسینو میں گئے، پرائیویٹ گیمبلنگ شروع کی اور چوری شدہ رقم سے جوا کھیلنے لگے، ایک ایسا کھیل جس میں عموماً آپ کو اپنی رقم کا 90% واپس ملتا ہے۔ جب قانون نافذ کرنے والے ادارے اور بینک چوری شدہ رقم کا سراغ لگانے کی کوشش کر رہے تھے، ہیکرز نے رقم کو لانڈر کیا، اپنی جیتی ہوئی رقم کو کیش کیا اور مکاؤ چین کی طرف فرار ہو گئے، جس سے انہیں ٹریس کرنا ناممکن ہو گیا۔ انہوں نے کامیابی سے بنگلہ دیش بینک سے $81 ملین چوری کر لیے۔ تحقیقات سے پتہ چلا کہ اس حملے میں دیگر سائبر حملوں کی طرح تکنیکس استعمال کی گئیں اور تمام شواہد ایک شمالی کوریا کے ہیکنگ گروپ لاس ایرس گروپ کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ یہ گروپ مختلف سائبر جرائم میں ملوث تھا اور اس نے تقریباً $1.2 بلین چوری کرنے کی کوشش کی، لیکن صرف $122 ملین لینے میں کامیاب ہوا۔ بنگلہ دیش سے ان کی $81 ملین کی چوری سب سے بڑی بینک ڈکیتیوں میں سے ایک ہے۔